हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सादी स्पीक्स और मैं हूं अरशद महमूद। लास्ट वीडियो वर्ड के ऊपर थी। लैंग्वेज में वर्ड का क्या मकाम है, ये क्यों पार्ट ऑफ स्पीच है और कितने पार्ट ऑफ स्पीच हैं इंग्लिश में। कबल इसके कि हम वर्ड की किस्म नाउन का हम मुतालिया करें, हम एक दफा फिर से रिवाइज कर देते हैं लास्ट एपिसोड को। लास्ट एपिसोड में हमने डिस्कस किया कि जबान, लैंग्वेज वर्ड्स से मिलकर बनती है। यूं वर्ड्स उस जबान के पार्ट ऑफ स्पीच हैं। स्पीच कहते हैं कलाम को, आसान अल्फाज में कहें जबान को, तो उसके पार्ट्स वर्ड होंगे। वर्ड्स की जितनी अकसाम होंगी, जितनी टाइप्स होंगी, इतने ही पार्ट ऑफ स्पीच होते हैं। इंग्लिश में वर्ड्स की 8 टाइप्स हैं, तो 8 पार्ट ऑफ स्पीच हैं। ये बॉटम लाइन थी लास्ट एपिसोड की। तो पहला पार्ट जो है, वर्ड की पहली टाइप हम पढ़ते हैं नाउन। कबल इसकी कि हम नाउन को डिटेल में पढ़ें, एक चीज आपसे शेयर करता चलूं कि जब भी आप किसी भी पार्ट की यानी वर्ड की टाइप की डेफिनेशन करेंगे, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप इस तरह स्टार्ट करें। इंट्रो इस तरह होना चाहिए, आपका डेफिनेशन स्टार्ट इस तरह होनी चाहिए। लेट्स सी, नाउन की डेफिनेशन कर रहे हैं, नाउन इज अ वर्ड। अगर प्रोनाउन की कर रहे हैं, प्रोनाउन इज अ वर्ड। एडजेक्टिव की कर रहे हैं तो एडजेक्टिव इज अ वर्ड। एडवर्ब इज अ वर्ड। कंजंक्शन इज अ वर्ड। वर्ब इज अ वर्ड। क्यों? क्योंकि ये वर्ड है, वर्ड की टाइप्स हैं, तो हम बार बार इसकी तस्दीक करेंगे इज अ वर्ड, ताकि हमारे ज़हन में रहे कि ये वर्ड की टाइप है और यही वर्ड की टाइप पार्ट ऑफ स्पीच है, यानी इंग्लिश जबान की जुज़्व है जिससे जबान बनी है। सो लेट्स बिगिन विद नाउन। नाउन उर्दू जबान में नाम, अरबिक में इस्म। नाउन किसी भी शख्स, जगह या चीज के नाम को नाउन बोला जाता है। ये आम तारीफ है जो हर खास व आम जानता है, और सादा अल्फाज के अंदर नाउन को एक्सप्लेन किया जाता है कि नाउन इज द नेम ऑफ पर्सन, प्लेस और थिंग। गो के अब उसमें एक और लफ्ज का इजाफा किया गया है, आइडिया को थिंग से अलग किया गया है। वो हम डिटेल में बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन फिल वक्त इतना ही काफी है। नाउन इज द नेम ऑफ पर्सन, प्लेस और थिंग। ये बज़ाहिर बड़ी मुख्तसर है, लेकिन फिल हकीकत ये बहुत जामे तारीफ है। इस लेक्चर को सुनने के बाद आपको इस चीज का अंदाजा हो जाएगा कि इसके अंदर कितनी डिटेल अकाउंट है। क्योंकि ये तारीफ हर कोई समझ सकता है इस डेफिनेशन को, इसीलिए इसी डेफिनेशन को बेस बनाकर हम आगे बढ़ेंगे। इस डेफिनेशन के मुताबिक नाउन एक ऐसा वर्ड है जो किसी शख्स, जगह, चीज या आइडिया को नाम देता है। दूसरे अल्फाज में हम यूं कह सकते हैं, किसी शख्स, जगह या चीज का नाम नाउन कहलाता है। इस डेफिनेशन में नाउन इज अ वर्ड दैट इज यूज्ड टू आइडेंटिफाई द पर्सन, प्लेस, थिंग और आइडिया। इसमें आइडेंटिफाई का वर्ड यूज हुआ है, यानी रिकॉग्नाइज करना, पहचानना। किसी शख्स, जगह या चीज को पहचानने के लिए जो वर्ड स्पेसिफिक यूज किया जाता है उसको नाउन बोलते हैं। आपने जो पहली डेफिनेशन की है, इसमें आइडेंटिफाई, रिकॉग्नाइज करना, यानी किसी चीज को पहचानने के लिए आपको अपनी सेंसेस को यूज करना पड़ता है। तो आपको देखने के लिए कोई विजुअल सीन चाहिए, कोई साउंड्स चाहिए। आप किसी चीज के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन नहीं रखते, डिटेल नहीं रखते, तो उस चीज को रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते, आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। तो आइडेंटिफिकेशन के लिए उसके बारे में
انفارمیشن ڈیٹیل یا جرنل انفارمیشن ایٹ لیسٹ ہمارے پاس ہونا ضروری ہے تاکہ ہم اس چیز کو پہچان سکیں کہ یہ کیا ہے. اس لیے اگلی 2 ڈیفینیشنیں اگر آپ دیکھیں تو اس سے یہ چیز آپ کو کلیئر ہو جائے گی. نیکسٹ ڈیفینیشن میں ناؤن از اے ورڈ دیٹ ریفرز ٹو ڈیفائن اے پرسن پلیس اور تھنگ. ڈیفائن. اور اس سے اگلی نیکسٹ ڈیفینیشن میں ہے ڈسکرائب پرسن پلیس اور تھنگ. ڈیفائن اینڈ ڈسکرائب 2 ڈفرینٹ ٹائپ آف ورڈ یوز ہوئے ہیں لیکن ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ ان ڈیفینیشنز کو سمجھنے کے لیے ہمیں ڈیفائن اور ڈسکرائب کو سمجھنا چاہیے. ڈیفائن ہوتا ہے جرنل انفارمیشن. ڈسکرائب ہوتی ہے ڈیٹیل اکاؤنٹ، ڈیٹیل انفارمیشن اس کے بارے میں. جرنل انفارمیشن میں 3 چیزیں آئیں گی. نمبر 1 اس کی میننگ، نمبر 2 نیچر، نمبر 3 اسکوپ. دیکھیے کچھ اگزامپل دیکھتے ہیں. اب قائد اعظم کا لفظ ہے. ہم قائد اعظم سنتے ہی ہمارے ذہنوں میں ایک دم کیا میننگ آتے ہیں؟ قائد اعظم کے بارے میں ہماری سوچ آتی ہے. نیچر وہ ایک انسان تھے. اسکوپ قومی لیڈر تھے، بانی پاکستان. جبکہ ڈسکرائب کے اندر آپ کو ڈیٹیل انفارمیشن ملتی ہے. جیسا کہ مینار پاکستان، ہمارے ذہن میں ساری انفارمیشن ایک ساتھ آئے گی کہ اس کو بلڈ کب کیا گیا 1960 to 68. اس کی حیثیت کیا ہے، اس کا پرانا نام کیا ہے، یا جس جگہ یہ بنا تعمیر ہوا اس جگہ کا اولڈ نیم کیا ہے، مینٹو پارک. اس کی تاریخی حیثیت کیوں ہوئی؟ کیونکہ یہاں 23 مارچ 1940 آل انڈیا مسلم لیگ کانفرنس ہوئی. They passed a resolution in favor of separate, independent country, homeland for the people, for the Muslims of British occupied all India. یہ آبجیکٹو تھا اس کا. اور پھر ہمیں اس کے بارے میں مزید انفارمیشن ذہن میں آتی ہے کہ اس ریزولوشن کے پاس ہونے کے بعد اس کا نام قرارداد لاہور دیا گیا، اور یہی قرارداد بعد میں قیام پاکستان کا باعث بنی. پاکستان کی قرارداد کہلائی، قرارداد پاکستان کہلائی. جب اتنی ڈیٹیل انفارمیشن مینار پاکستان لفظ ڈسکس کرنے سے ہمارے ذہن میں آ جاتی ہے تو ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں. ہم نے آسانی سے مینار پاکستان ورڈ سے پوری پکچر ہمارے ذہن میں جب آئی، اس کی ڈیفینیشن آئی، اس کی ڈسکرپشن آئی، تو اس کے بعد ہم نے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا. اس سب کو محیط کرتا ہے صرف ایک ورڈ مینار پاکستان، اس کا نام. اس لیے یہ نام اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے، اس کو ڈیفائن اور ڈسکرائب کرنے کے لیے کافی ہے، یا اپنے اندر تمام انفارمیشن سمائے ہوئے ہے. اس لیے ایک جنرل تعریف ناؤن کی یہ کی جاتی ہے، ڈیفینیشن: ناؤن از دی نیم آف پرسن، پلیس اور تھنگ. دی موسٹ اتھینٹیکل ڈیفینیشن ہے، کیونکہ یہ اپنے اندر آئیڈینٹیفائی، ڈیفائن، ڈسکرائب، یہ تمام کوالٹیز اپنے اندر، کریکٹرسٹکس اپنے اندر سمائے ہوئے ہے. سو ناؤن ایک نیمنگ ورڈ ہے. اس ایپیسوڈ میں اتنا ہی. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حامی ناصر.